बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, क्लास सेकंड, सब्जेक्ट उर्दू। टॉपिक हमारा है आज का हरूफ की मुख्तलिफ हालतें। आज हमारा टॉपिक है हरूफ की मुख्तलिफ हालतें। हमें पता है कि हरूफ किसको कहते हैं, कि जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं अल्फाबेट्स ABCDEF, इसी तरह उर्दू के जो हरूफ तहजी हैं इनको हम कहते हैं हरूफ। हरूफ तहजी, हरूफ मतलब अलिफ बे पे ते थे, जो इनकी मुख्तलिफ हालतें होती हैं। जब हम लिखते हैं इनको मुख्तलिफ हालतों में लिखते हैं। मिसाल वन हालत गई इब्तदाई हालत, ब्या गई दरमियानी हालत, आखिरी हालत। इब्तदाई हालत, इब्तिदा गो शुरुआत हालत, गोडनिच हालत आसनी। अगर बे अगर हरूफ लिखोन कित पट करान गोड बे इस्तेमाल, तुम कम हरूफ बे लिखान या कम हरूफ तुम इब्तदाई हालत मज बे इस्तेमाल करान। या दरमियानी हालत, ये दरमियान गो मजबाग, न गोड तो न पत मजबाग करान बे इस्तेमाल, तो तुम लफ्ज बनावा। आखिरी हालत, ये बेच कि आखिर पे हेकान लिखित। गोड तो लिखो स्टार्टस इब्तदाई हालत मज बे से बनो बात, ये गो इब्तदा, स्टार्ट कोर ये लफ्ज बे से, बे अलिफ ते बात। तो दरमियानी हालत में लोगो गोड खाई पत बे, यानी मजबाग खास तो रे दरमियान बे, वो मजबाग दरमियानी हालत खबर। आखिरी हालत में लास्ट बे लिखमुत जीम वाव अलिफ बे जवाब। वो लिखो बे त्रे हरूफ बनावक लिखो बे इब्तदाई हालत बे रे फे, बेरे फे बर्फ, बेरे फे बर्फ गो बे स्टार्टस लिख या लिखो ब्या बे तोय खाई बतख, यम इब्तदाई हालत। ये लिखो बे यम जाए बे शक्ल, यम जाए बे शक्ल, यम इब्तदाई हालत मज लिखित इस पे बे। वो दरमियानी हालत मज खाई बे रे, युस यह बे लिखान युतम तो बे, यानी क्या वो आदि शक्ल, अड़ी शक्ल। तो अत लिखो ब्या रे बे तोय रबत, रबत बे मजबाग। या लिखो सीन बे कौफ सबक, या मजबाग बे, या मजबाग बे गो यम गई दरमियानी हालत। मजबागी हालत कत बे आखिरी हालत गो लिखो जवाब। दोम लिखो किताब, या लिखो गुलाब। आखिरी हालत मज बे लिखा पे पूर हरफ लिखुन, पूर बे। जवाब बे लिखो पूर, किताब बे लिखो पूर, गुलाब बे लिखो पूर। यम आखिरी हालत मज बे शक्ल पूर लिखना। दरमियानी हालत मज लिखना ओडू बे, अमिच अड़ शक्ल। इब्तदाई हालत मज अमुक पूर लिखना कि बल्कि ओडे। अगर वो ब्या हरफ पे, वो ब्या हरफ बे पे पे, अमिच इब्तदाई हालत लिखो पे अलिफ कीफ पाक, पे अलिफ कीफ पाक। इब्तदाई हालत पेच, या पे अलिफ लाम कीफ, क्या वो पालक। इब्तदाई हालत या ब्या पे वाव दाल अलिफ पौधा। वो इब्तदाई हालत मज पेच यम शक्ल। अगर दरमियानी हालत लिखो मज आखिर कपड़ा, ब्या लिखो कपड़ा, या चपत, चपात। या सपूत, असल बच्चे यह सपूत। वो पे मजबाग हालत। कपड़ा मज पे मजबाग, चीन पे ते चपत मजबाग पेच हालत। ये सीन पे वा सपूत, ये पेच हालत। गो यम पेच दरमियानी हालत। यम क्या इब्तदाई यानी स्टार्ट गोडनिच हालत, शुरुआत हालत। वो पेच लास्ट
حالت لکھو سین الف نون پے سانپ یہ لاسٹ پہ پے لیکھمت یہ لکھو نون الف پے ناف ناف میجرمنٹ تلن روپ امس کس رنگ روپ امس کس روپ امس کس شکل گو یت تہ وچ پے ٲخرس پہ لکھنا یا پن پور حرف لکھنا یل منزباگ آو لکھنا یا اوڑی لکھنا یا سٹارٹ آو لکھنا تمہ سات آو یہ اوڑ لکھنا وہ کرو بیاکھ حرف وچھو وچھو تے امچ ابتدائی حالت وچھو آخر پہ لکھو تے الف لام الف لا تالا تالا یا ابتدائی حالت تتلی یہ تے وچھو یت ابتدائی حالت من آو یت یم طریق لکھنا ابتدائی حالت من تے تتلی تے لکھن تیل یہ حالت گژھان اگر اس وچھو بی تے الف تیل گژھِ یہ شکل تے الف جیم تاج واریاہ حرف یم تے سے سٹارٹ گژھن تم ہیکو تھی لکھت درمیانی حالت میں لکھو سطر سین تے رے یہ تیج درمیانی حالت یہ تیج ابتدائی حالت یہ درمیانی حالت من یعنی گۄڈٕ اکھ حرف ترٲیِتھ پتہٕ یا زٕ حرف ترٲیِتھ تے آسہِ استعمال کُنہِ حرفس منٛز ہیٚکہِ پیٚوان کرُن بیٛاکھ گوٚو سین زیر تے لکھے ستار تیج حالت یتس تیج حالت درمیانس مز بیاکھ لکھو پتنگ تے نون گاو پتنگ یہ تیج درمیانی حالت مز یہ پتنگک تے استعمال گژھان وہ گئی ٲخری حالت تیج ٲخری حالت میم ہاے نون تے محنت میم محنت تیج ٲخری حالت محبت تیج ٲخری حالت تخت تیج ٲخری حالت گو یہ تے ٲخر پہ استعمال گژھان یم لفظن من محنت تیج گژھان پور پیوان لکھن اس محبت پور پیو تیج لکھن تخت تیج پور شکل آئی لکھنا گو ونیک تام ترین حرفن من وچ یہ کہ یل تہ کن حرفس ٲخری حالت من استعمال کران تہ پوت حرف پیوان پور شکل من لکھن چاہے بے آسہِ پے آسہِ یا تے آسہِ درمیانی حالت من تو ابتدائی حالت من پیوان اوڑی لکھن پہ حرف پیوان پورٕ لکھن کہین ام پتہ کریو تھی ٹے جیم چیم ہم کریو تھی پانے ٹرائی ٹے جیم چیم تو صبح کرو بیٚیہِ زٕ ترٛےٚ نٔے مگر ٹے جیم چیم کریو تھی پانے تیٚلہِ ابتدائی حالت من جیم پہ استعمال یا ٹے درمیانی حالت تو ٲخری حالت تہ پہ لکھو تم باقی ترٛےٚ حرف ٹے جیم تو چیم تو اس پکو یہ سلسلہ برونٹ تو مگر یل تھی ہم پان ٹرائی کر ترین حروفن کریو السلام علیکم ورحمۃ اللہ